नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन मोहतरम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारी 18वीं तरावी थी। आज की तरावी 22वें पारे की तिलावत पर मुश्तमिल है। इसमें सूरतुल अहज़ाब का बकिया हिस्सा, सूरतुस सबा, सूरतुल फातिर और सूरतु यासीन शामिल हैं। तो आइए आज की तरावी का मुख्तसर सा खुलासा जानते हैं। अपनी गुफ्तगू शुरू करने से पहले आप तमाम सामीन और नाज़रीन से हमारी गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सदका जारिया तबलीग दीन के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को हुक्म दिया, दूसरी औरतों की तरह नहीं हो, तुम्हारा मर्तबा और मकाम दूसरी औरतों से बहुत ज़्यादा बुलंद है और कोई भी औरत तुम्हारी हमसर नहीं हो सकती। अल्लाह ने औरतों को हुक्म दिया कि अपने घरों में ठहरी रहो और बेपर्दा ना रहो, जैसे अगली जाहिलियत की बेपर्दगी। अगली से मुराद इस्लाम से क़बल का ज़माना है। उस ज़माने में औरतें इतराती निकलती थीं, अपनी ज़ीनत व महासिन का इज़हार करती थीं कि गैर मर्द उन्हें देखें। लिबास ऐसे पहनती थीं जिससे जिस्म के आज़ा अच्छी तरह नहीं ढकते थे। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुसलमान औरतों को इस तरह के लिबास पहनने से मना फरमाया। इसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को ख़ातमुन नबिय्यीन फरमाया। नबूवत आप पर ख़त्म हो गई, आपके बाद कोई नबी नहीं होगा। जो ये अक़ीदा रखे कि कोई नबी आ सकता है वो नस्से कुरानी का मुनकिर होकर काफिर हो जाता है, इस्लाम से खारिज हो जाता है। अल्लाह ने ईमान वालों को हुक्म दिया कि अल्लाह को हर वक्त याद करो, उसी की पाकी बयान करो। मुसलमानों को बशारत दी गई अल्लाह और उसके फ़रिश्ते तुम पर रहमत और मग़फ़िरत के लिए दुआ करते हैं और मिलते वक्त की दुआ सलाम है, यानी फ़रिश्ते मुसलमानों से सलाम करते हैं। आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को बहुत ही खूबसूरत अलक़ाबात से नवाजा गया कि आपको गवाह यानी हाज़िर व नाज़िर, खुशखबरी सुनाने वाला, डर सुनाने वाला फरमाया गया। और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम को सिराजम मुनीरा, चमका देने वाला सूरज फरमाया। अल्लाह ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को बग़ैर महर के निकाह की इजाज़त फ़रमाई। ये सिर्फ़ और सिर्फ आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम का ख़ासा है, दूसरे लोगों को बग़ैर महर के निकाह की इजाज़त नहीं है। और महर वाजिब है, उसकी कम से कम मिक़दार 10 दिरहम है, इससे कम करना जायज़ नहीं है। अल्लाह ने अपने महबूब पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की कमाल हया, शान करम और हुस्न अखलाक का ज़िक्र फ़रमाया कि मेरे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के घर बग़ैर इजाज़त के दाखिल नहीं होना। हाँ, जब मेरा महबूब तुम्हें बुलाए तो हाज़िर हो जाओ। अल्लाह ने अपने प्यारे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम को हुक्म दिया कि महबूब आप अपनी बीवियों, साहिबजादियों और मुसलमान औरतों को हुक्म फरमाएं कि अपनी चादरों का एक हिस्सा अपने मुंह पर डाले रहें ताकि उनकी पहचान हो। इस आयत में एक तो पर्दे का हुक्म है कि जिस्म ढका हुआ हो और पर्दे की वजह से लोग उनको परेशान ना करें। जब औरत बेपर्दा घर से बाहर निकलती है तो शैतान उसकी तरफ झांकता है, इसलिए हमें पर्दे का हुक्म दिया गया। इसके बाद सूरत सबा शुरू होती है। मक्की सूरत है, इसमें 54 आयात, 6 रुकू हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस सूरत में कौम सबा का ज़िक्र फरमाया, उन पर अपनी नेमतों का ज़िक्र किया। जब इन लोगों ने अल्लाह की नेमतों का शुक्र अदा न किया तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे ये नेमत वापस ले ली। शहर सबा का अल्लाह ने ज़िक्र फरमाया। अल्लाह ने इस शहर को बेशुमार नेमतें अता फरमाई। इस आबादी के दोनों तरफ फलों और मेवों से लदे हुए बागात थे और वो ऐसे बागात थे, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि अगर कोई शख्स अपने सर पर टोकरा उठाकर चलता तो बग़ैर हाथ लगाए वो टोकरा फलों से भर जाता। आबो हवा इस शहर की इंतहाई लतीफ़ थी, साफ़ सुथरी सरज़मीन, लिहाजा इसमें ना कोई मच्छर, ना कोई खटमल, ना कोई सांप, ना कोई मक्खी, ना कोई बिच्छू, कुछ भी नहीं था। अल्लाह ने इस शहर को इतनी अज़मतें अता फ़रमाई। इस कौम पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने 13 नबी भेजे जिन्होंने इस कौम को दावत हक़ दी, अल्लाह की नेमतें याद दिलाईं और उसके अज़ाब से डराया। मगर ये लोग ईमान ना लाए और हट धर्मी और तकब्बुर और गुरूर का मुज़ाहरा किया और कहा कि हम नहीं मानते और तुम अपने रब से कह दो कि वो इन नेमतों को रोक दे। तो अल्लाह फरमाता है फिर हमने उन पर ज़ोर का सैलाब भेजा जिससे उनके बागात, फूल सब के सब डूब गए, उनके मकानात रेत में दफन हो गए और इस तरह तबाह हुए कि उनकी तबाही पूरे अरब के लिए एक मिसाल बन गई। उसकी जगह निहायती बदमज़ा झाड़ियाँ, वहशतनाक जंगल जो उन खुश
خوشنما باغوں کی جگہ پیدا ہو گئے۔ اللہ فرماتا ہے اللہ ایسے ہی ناشکر لوگوں پر عذاب نازل فرماتا ہے۔ اس کے بعد کفار کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ کفار اپنی خوشحالی کو قرب الہی کا ذریعہ سمجھتے ہیں، تو اللہ نے ان کے اس فعل کو باطل فرمایا کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ جو دنیا میں خوشحال ہو وہ آخرت میں بھی خوشحال ہو، بلکہ اللہ جسے چاہے روزی دیتا ہے، جسے چاہے تنگی فرماتا ہے، بلکہ وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں مال خرچ کرتے ہیں اور نیکی کرتے ہیں ان کو اللہ رب العزت کئی گنا زیادہ اجر عطا فرماتا ہے۔ اس کے بعد سورۃ فاطر شروع ہوتی ہے، مکی صورت ہے، اس میں 45 آیات 5 رکوع ہیں۔ اس سورت کو سورۃ ملائکہ بھی کہا جاتا ہے۔ اللہ نے اس سورت کو اپنی حمد سے شروع فرمایا اور فرمایا کہ زمین اور آسمان کو ہم نے پیدا کیا، فرشتوں کو رسول بنایا جن کے 2 3 اور 4 پر ہیں۔ اللہ اور بڑھاتا ہے جسے چاہتا ہے۔ جن فرشتوں کو رسول بنایا ان میں حضرت جبرائیل علیہ السلام، حضرت میکائیل علیہ السلام، حضرت اسرافیل علیہ السلام اور حضرت عزرائیل علیہ السلام شامل ہیں۔ اس آیت سے فرشتوں کے پروں کا بھی ثبوت ملتا ہے۔ 4 پروں سے زائد پروں والے فرشتوں کی بھی نفی نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھا تو ان کے 600 پر۔ اللہ فرماتا ہے جسے عزت کی چاہ ہو تو عزت سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، یعنی دنیا و آخرت میں وہی عزت کا مالک ہے۔ تو اگر کوئی عزت کا طلبگار ہے تو اسے چاہیے وہ اللہ سے عزت مانگے، کیونکہ ہر چیز اس کے مالک حقیقی سے طلب کی جاتی ہے۔ اللہ فرماتا ہے قیامت کے دن کوئی شخص کسی کا بوجھ نہ اٹھائے گا، نہ باپ اپنی اولاد کا، نہ اولاد اپنے والدین کا، نہ ہی کوئی رشتہ دار کسی دوسرے کا بوجھ اٹھائیں گے، بلکہ نفسا نفسی کا عالم ہوگا۔ اللہ سے اس کے بندوں میں سے وہی ڈرتے ہیں جو صاحب علم ہیں، یعنی جو اس کی صفات کو جانتے ہیں، اس کی عظمت کو پہچانتے ہیں۔ جن کا علم جتنا زیادہ ہوتا ہے ان کے دلوں میں اللہ کا خوف اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے۔ بخاری و مسلم کی حدیث مبارکہ ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ قسم اس ذات کی جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں اللہ کو سب سے زیادہ جاننے والا ہوں اور سب سے زیادہ اس کا خوف رکھنے والا ہوں۔ اللہ فرماتا ہے میں نے اپنی کتاب قرآن مجید کا وارث کیا اپنے چنے ہوئے لوگوں کو، یعنی جو لوگ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی غلامی و نیاز مندی کی کرامت و شرافت سے مشرف ہوئے، انہیں اللہ رب العزت نے اپنی کتاب کا وارث بنایا۔ اس کے بعد سورۃ یاسین شروع ہوتی ہے، یہ مکی صورت ہے، اس میں 83 آیات 5 رکوع ہیں۔ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ ہر چیز کا ایک دل ہوتا ہے۔ حضور نے فرمایا قرآن کا دل سورہ یاسین شریف ہے۔ حضرت ابو ہریرہ فرماتے ہیں کہ جس شخص نے رات میں سورہ یاسین شریف اللہ کی رضا کے لیے پڑھا اس کی اس رات میں مغفرت کر دی جاتی ہے۔ اس سورت کی ابتدا میں اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے حکمت والے قرآن کی قسم بے شک آپ سیدھے راستے پر ہیں۔ یہ خطاب آپ علیہ الصلوۃ والسلام سے ہے اور یہ سیدھی راہ توحید و ہدایت کی راہ ہے۔ تمام انبیاء کرام علیہم السلام اسی راستے پر گامزن رہے۔ قوم قریش کا بھی ذکر ہے کہ ان کے پاس آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے علاوہ کوئی نبی نہیں آیا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہی ان کو اللہ کی معرفت سے روشناس کرایا۔ الحمدللہ یہ آج کی ہماری تراویح کا مختصر خلاصہ ہے۔ بارگاہ الہی میں دعا کرتے ہیں رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو قرآن مجید پڑھنے، اس کو سمجھنے اور اس کی تعلیمات پر عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔